आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो कुछ खुसूसी मतालिब अपने अंदर लिए हुए है। वो मतालिब क्या हैं, ये आपको हमारी आज की वीडियो आखिर तक देखने पर मालूम होगा। तो आइए चलते हैं और देखते हैं। नाज़रीन मुअज़्ज़म, अल्लामा नजमुल हसन करारवी ने 14 सितारे के सफ़ा 288 पर बयान फरमाया है कि मुस्तनद तवारीख़ में है कि करबला के बेगुनाह कत्लेआम ने इस्लाम में एक तहलका मचा दिया, खुसूसन ईरान में एक कवी जोश पैदा कर दिया जिसने बाद में बनी अब्बास को बनु उमैया को बर्बाद करने में बड़ी मदद दी। यजीद चूँकि तारिकुस सलात और शराबी था और बहन बेटी से निकाह करता और कुत्तों से खेलता था, लिहाजा उसकी मुल्हिदाना हरकतों और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहीद करने से मदीने में इस कदर जोश फैला कि सन 62 हिजरी में अहले मदीना ने यजीद की मुअत्तली का ऐलान कर दिया और अब्दुल्ला बिन हंजला, जो हंजला गुसीलुल मलाइका के फर्जंद थे, को अपना सरदार बनाकर यजीद के गवर्नर उस्मान बिन मुहम्मद बिन अबी सुफियान को मदीने से निकाल दिया। सयूती तारीखुल खुलफा में लिखते हैं कि हमने उस वक्त तक यजीद की खिलाफत से इनकार नहीं किया जब तक हमें ये यकीन नहीं हो गया कि आसमान से पत्थर बरस पड़ेंगे। गजब है कि लोग माँ बहनों और बेटियों से निकाह करें, एलानिया शराब पिएं और नमाजें छोड़ बैठें। नाजरीन, अहले मदीना के बगावत करने पर यजीद ने मुस्लिम बिन उकबा मुर्री को, जो खून रेजी की कसरत के सबब मुसरफ के नाम से मशहूर था, कसीर फौज देकर अहले मदीना की सरकोबी के लिए रवाना किया। मुसलमानों की तादाद शामियों के मुकाबले में बहुत कम थी। इसके बावजूद उन्होंने दादे मर्दानगी दी, लेकिन आखिर शिकस्त खाई। मदीना के बड़े बड़े सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हमले में शहादत के मर्तबे पर फाइज हुए। शामी शहर मदीना में घुस गए और मुकद्दस मकामात को तबाह बर्बाद कर दिया। हजारों औरतों से बदकारी की और हजारों कवारी लड़कियों की इस्मत दरी करके शहर को लूट लिया। 3 दिन तक कत्लेआम हुआ। 10,000 से जायद मदीना के बाशिंदे, जिनमें 700 महाजिरो अंसार और उतने ही हामिलान व हाफिजान कुरान और उलमा व सुलहा और मुहद्दिसीन थे, इस वाक़े में कत्ल हुए। हजारों लड़के लड़कियां गुलाम बनाई गईं और बाकी लोगों से बशर्ते कबूल गुलामी यजीद की बैयत ली गई। मदीना में कत्लो गारतगरी और बेहुरमती की तारीख रकम करने के बाद सन 64 हिजरी में यजीद की तरफ से मक्का पर धावा बोला गया, क्योंकि मदीना मुनव्वरा की बगावत के बाद मक्का मुअज़्ज़मा के लोगों ने भी अलम बगावत बुलंद कर दिया था। इस पर यजीद ने बरिवायत 14,000 का एक लश्कर दोबारा मुस्लिम बिन उकबा मुर्री की सरकर्दगी में मक्का की तरफ रवाना किया। मुस्लिम बिन उकबा मुर्री रास्ते में ही मर गया और उसकी जगह हिस्सीन बिन नमीर ने फौज की क़यादत संभाली। नाजरीन, उस हमले में खाना काबा को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा, यहाँ तक कि काबा में आग लगा दी गई, जिससे खाना काबा की लकड़ियां और गिलाफ जलकर राख हो गए। फिर मंजनीक के जरिए पथराव किया गया, जिससे काबा की असल दीवारें खराब हुईं। खाना काबा को आग लगाने और आग की हरारत की वजह से इस वाक़े को वाक़या हर्रा कहा जाता है। नाजरीन, खाना काबा की इस आतिशज़दगी में जहां दीगर मुकद्दस तबर्रुकात को नुकसान पहुंचा और उनको आग ने अपनी लपेट में लिया, वहीं जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम के मेंढे, यानी वो दुम्बा जो जनाब इस्माईल की जगह कुर्बानी के लिए खुदा ने नाजिल किया था, के सींग भी जल गए। नाजरीन, मदीना मुनव्वरा पर हमले के दौरान इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम अपने अहलो अयाल और कुनबे को लेकर मदीना से बाहर मंबा नामी जगह पर मुंतकिल हो गए। ये हज़रत अली अलैहिस्सलाम की जागीर थी और यहाँ पर उस वक्त इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के मज़ारे और ग़ुलाम ज़राअत और खेती बाड़ी किया करते थे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम उस खेती बाड़ी और काश्तकारी से खुद फ़ायदा नहीं उठाते थे, बल्कि उससे गुरबा, फ़ुकरा और जानवरों के लिए रोज़ी फराहम की जाती थी। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम इस सिलसिले में फरमाते हैं कि मैं अपना फ़ायदा हासिल करने के लिए ज़राअत नहीं किया करता,
بلکہ اس لیے کرتا ہوں کہ اس سے غریبوں، فقیروں، محتاجوں اور چرند و پرند کو روزی فراہم کروں۔ ناظرین، 62 اور 63 ہجری میں یزید کے ہاتھوں مکہ اور مدینہ کی تباہی کے بعد سن 65 ہجری میں یزید کے بعد تخت حکومت پر عبد الملک بن مروان بیٹھا۔ تاریخ ابو الفدا کے مطابق سن 72 ہجری میں اس نے حجاج بن یوسف کو ایک عظیم لشکر کے ساتھ عبداللہ ابن زبیر کو قتل کرنے کے لیے مکہ معظمہ روانہ کیا۔ وہاں پہنچ کر حجاج نے ابن زبیر سے جنگ کی۔ ابن زبیر نے زبردست مقابلہ کیا اور بہت سی لڑائیاں ہوئیں۔ آخر میں ابن زبیر محصور ہو گئے اور حجاج نے ابن زبیر کو کعبہ سے نکالنے کے لیے خانہ کعبہ پر سنگ باری شروع کر دی۔ یہی نہیں بلکہ خانہ کعبہ کو اس کی بنیادوں تک سے کھدوا ڈالا۔ تاریخ ابن الوردی کے مطابق ابن زبیر جمادی الثانی سن 73 ہجری میں قتل کر دیے گئے۔ شیخ صدوق نے علل الشرائع میں بیان کیا ہے کہ حجاج کے خانہ کعبہ کو منہدم کرنے کے موقع پر لوگ اس کی مٹی تک اٹھا کر لے گئے اور خانہ کعبہ کو اس طرح لوٹ لیا کہ اس کی کوئی پرانی چیز باقی نہ رہی۔ پھر حجاج کو خیال پیدا ہوا کہ اس کی تعمیر کروانی چاہیے، چنانچہ اس نے تعمیر کا منصوبہ مرتب کر لیا اور کام شروع کروا دیا۔ کام کی ابھی بالکل ابتدائی منزل تھی کہ ایک اژدہا برآمد ہو کر ایسی جگہ بیٹھ گیا جس کے ہٹے بغیر کام آگے نہیں بڑھ سکتا تھا۔ لوگوں نے اس واقعے کی اطلاع حجاج کو دی۔ حجاج گھبرا کر اٹھا اور لوگوں کو جمع کر کے ان سے مشورہ کیا کہ اب کیا کرنا چاہیے۔ جب لوگ اس کا حل نکالنے سے قاصر رہے تو ایک شخص نے کھڑے ہو کر کہا کہ آج کل فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام زین العابدین علیہ السلام مکہ میں تشریف لائے ہوئے ہیں، بہتر ہے کہ انہی سے دریافت کروایا جائے۔ یہ مسئلہ ان کے علاوہ کوئی حل نہیں کر سکتا۔ چنانچہ حجاج نے آپ کو زحمت تشریف آوری دی تو آپ نے فرمایا، اے حجاج، تو نے خانہ کعبہ کو اپنی میراث سمجھ لیا ہے۔ تو نے تو خانہ کعبہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیادوں تک اکھڑوا کر راستے میں ڈلوا دیا ہے۔ تجھے خدا اس وقت تک کعبہ کی تعمیر میں کامیاب نہ ہونے دے گا جب تک تو کعبہ کا لوٹا ہوا سامان واپس نہ منگوائے گا۔ یہ سن کر حجاج نے اعلان کیا کہ کعبہ سے متعلق ہر شے جو بھی کسی کے پاس ہو وہ جلد سے جلد واپس کرے۔ چنانچہ لوگوں نے پتھر، مٹی وغیرہ جمع کر دی۔ جب سب کچھ جمع ہو گیا تو امام زین العابدین علیہ السلام اس اژدہے کے قریب گئے تو وہ ہٹ کر ایک طرف ہو گیا۔ آپ نے خانہ کعبہ کی بنیاد کا پتھر رکھا اور حجاج سے فرمایا کہ اب اس کے اوپر تعمیر شروع کروا۔ پھر اسی بنیاد پر خانہ کعبہ کی تعمیر بلند ہوئی۔ ناظرین، علامہ قطب راوندی اپنی کتاب الخرائج والجرائع میں لکھتے ہیں کہ جب تعمیر کعبہ اس مقام تک پہنچی کہ جس جگہ حجر اسود نصب کرنا تھا تو یہ دشواری پیش آئی کہ جب کوئی عالم، زاہد، قاضی اسے نصب کرتا تو حجر اسود ہلنا یا کانپنا شروع کر دیتا اور اپنے مقام پر نہیں ٹھہرتا تھا۔ بالآخر دوبارہ امام زین العابدین علیہ السلام کو بلوایا گیا اور آپ نے بسم اللہ کہہ کر اسے نصب کر دیا۔ یہ دیکھا تو لوگوں نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ ہمارے کسی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہمارا جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ علوم آل محمد کی نشر و اشاعت میں آپ کی حصہ داری برقرار رہے۔ ہم آپ سے یہ بھی درخواست کرتے ہیں کہ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔